अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में 6-7 अहम खबरें आपकी खिदमत में पेश करूंगा और वीडियो का जो थंबनेल आप देख रहे हैं उस हवाले से भी चंद मुख्तसर गुजारिशात 2-3 मिनट आगे जाकर आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले 2-3 अहम खबरों के मुख्तलिफ पहलुओं का जायजा लेना जरूरी समझता हूं। नाजरीन, आज अवाम पे महंगाई का एक बम गिरा दिया गया है। जी हां, बिजली की फी यूनिट कीमत में 4 रुपए 85 पैसे इजाफा कर दिया गया है और पाकिस्तान के वजीफाखोर तनख्वाहदार सहाफियों के बकौल ये हलाल महंगाई है। यही काम अगर इमरान खान साहब करते तो डेफिनेटली ये हराम महंगाई होती। चुनांचे आप देख लीजिए कि गरीदा फारूकी ने ट्वीट किया है कि हुकूमत को चाहिए कि जल्द काबीना फाइनल कर लें ताकि महंगाई का ये बोझ जो है पीडीएम की सारी जुमातों में तकसीम हो जाए। यानी महंगाई का बोझ तकसीम करना है, महंगाई कम नहीं करनी है। ये हलाल महंगाई, ये है इनके मुनाफिकाना चेहरे जिन्हें दिन रात गालियां पड़ती हैं सोशल मीडिया पे। मैं गालियों की हिमायत नहीं करता, लेकिन डेफिनेटली इनके करतूत भी तो ऐसे ही है ना। खैर, आगे चले नाजरीन। दूसरी तरफ नाजरीन एक खबर आई है कि कल रात खबर आई थी कि हुकूमत ने, शहबाज शरीफ ने पनाहगाहें बंद करने का फैसला कर लिया था, लेकिन उसके बाद सोशल मीडिया का एक दबाव, एक प्रेशर एग्जर्ट होना शुरू हो गया और उसके बाद आपने देखा कि इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर। ये जो ट्रेंड है इसने बड़े बड़े तुरम खानों की नींदें हराम कर दी हैं, नींदें हराम की हुई हैं उनकी। तो इस ट्रेंड की वजह से, अवामी नफरत की वजह से उन्हें यह फैसला वापस लेना पड़ा है और आज नून लीग ने तरदीद कर दिया है और कहा है कि हम पनाहगाहें बंद नहीं करने जा रहे। तो ये जो है अवामी प्रेशर की वजह से मुमकिन हुआ है, वरना 18 घंटों से ये खबर चल रही थी, इनकी तरफ से कोई जो तरदीद है वो सामने नहीं आ रही थी। अब नाज़रीन आ जाते हैं, इमरान खान साहब की साबका अहलिया हैं जमाइमा खान, उन्होंने ट्वीट किए हैं कुछ और उन ट्वीट्स में उन्होंने बताया है कि बरतानिया में मैं ग्लासगो में मुकीम हूं और मेरे घर के बाहर चंद गुंडे जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। मेरे बच्चों की तस्वीरें उन्होंने उठाई हुई हैं और इमरान खान साहब के खिलाफ भी जो है ना स्लोगन्स और नारे बुलंद कर रहे हैं और गैर अखलाकी नारे लगाए जा रहे हैं। यहां तक कहा है जमाइमा खान ने, और साथ ही साथ जमाइमा खान ने यह कहा कि मुझे लगता है कि हम 90 की दहाई में फिर से वापस आ गए हैं, क्योंकि 90 के दहाई में भी शरीफ खानदान ने गालियां निकाली थी जमाइमा खान को और किरदार कशी की थी और गैर अखलाकी बदतहजीबी पर मबनी जो है ना वो फिक्रे कसे थे। तो ये जमाइमा खान ने जो है ना उस वक़्त नून लीग ने उस वक़्त किया था। तो देखिए जमाइमा खान को भी ये याद है कि 90 के दौर में उनके साथ क्या हुआ और फिर हम उसी दौर में वापस चले गए हैं। तो इस पे हामिद मीर साहब ने एक ट्वीट किया है जमाइमा खान को टैग करके और कहा है कि जनाब बिल्कुल ये नहीं होना चाहिए और तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं उन्हें भी चाहिए कि वो शरीफ खानदान का जो लंदन के फ्लैट्स हैं उसके सामने एहतजाज न करें, उसके सामने एहतजाज न करें और उसके सामने वो एहतजाज ख़त्म कर दें। और इसके अलावा PMLN वालों को भी चाहिए कि वो जमाइमा खान के घर के सामने एहतजाज ख़त्म कर दें। तो इस पे हामिद मीर के इस ट्वीट पे जमाइमा खान ने जवाब दिया है कि बात यह है कि अगर शरीफ खानदान के घर के बाहर एहतजाज होता है, पुरअमन एहतजाज होता है, तो वो तो सियासी लोग हैं, वो तो हुक्मरान रहे हैं। मैंने तो हुक्मरानी की ही नहीं है, मेरे तो सियासत के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। आई हैव नथिंग टू डू विथ पॉलिटिक्स। मैंने सियासत में कुछ कमाई नहीं की है, मैंने सियासत में जायदादें नहीं बनाई है, तो मेरे खिलाफ नून लीग वाले इस तरह क्यों कर रहे हैं? अगर उनके खिलाफ होता है, एहतजाज होता है, तो वो तो हुक्मरान रहे हैं और हुक्मरानों से ही अपने अवाम जवाब तलबी करती है। तो मेरे ख्याल में जमाइमा खान का ये जो जवाब है यह हामिद मीर के मुंह पे एक किस्म का जनाटेदार तप्पड़ है, तप्पड़। लेकिन अगर इनको महसूस हो तो फिर बात है ना, अगर महसूस ही ना हो तो फिर मैं अब क्या कह सकता हूँ? मतलब मैं किसी का जिम्मेदार तो नहीं बन सकता अगर कोई किसी बात को महसूस नहीं करना चाहता। एक बात तो ये हो गई नाजरीन। दूसरी बात यह है कि सलीम साफ़ी, यकीन माने कभी कभार मेरा गालियाँ देने को दिल करता है जब मैं ये नाम लेता हूँ साफ़ियों के, लेकिन बड़े मुश्किल से जब्त करता हूँ
کیونکہ میرا یہ اصول ہے، آپ نے دیکھا ہوگا 2.5-3 سالوں میں کبھی ایک بھی غیر اخلاقی لفظ استعمال نہیں کیا، لیکن اتنا میں ضرور بتا سکتا ہوں کہ جب میں یہ چند 8-10 صحافیوں کے نام لیتا ہوں تو میرا بی پی جو ہے وہ فلکچویٹ ضرور کرتا ہے، بڑے مشکل سے میں کنٹرول کرتا ہوں، بڑی مشکل سے، واللہ روزوں سے ہوں، کیونکہ گالی نکالنا میں اس کے ڈیفینیٹلی جب آپ لوگوں کو لیکچر دیتا ہوں تو میں خود کس طرح یہ کام کر سکتا ہوں۔ خیر آگے چلیں۔ سلیم صافی نے کہا تھا کہ اگر کوئی غیر ملکی مراسلہ ہوا، غیر ملکی خط ہوا، یہ ٹویٹ کیا تھا انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا، تو میں صحافت چھوڑ دوں گا۔ اب اس بندے سے کوئی پوچھے کہ تھوڑی کوئی حیا، کوئی شرم، کوئی غیرت کی ایک رمق بھی آپ کے اندر باقی ہے؟ آپ کے اس ٹویٹ پہ اور اس دعوے پہ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کل میزائل سے حملہ کر دیا ہے، آپ کے اوپر تو میزائل حملہ ہو گیا، آپ کی صحافت پہ، آپ کی صحافت تو میزائل حملہ ہو گیا ہے جب ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ سازش نہیں ہوئی، مداخلت ہوئی ہے۔ یعنی مداخلت ہوئی ہے، مداخلت سازش سے بہت بڑی چیز ہے۔ سازش کا ایک پلان، سازش کیا ہوتا ہے؟ ایک پلان مرتب کیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس کو پریکٹیکلی جب امپلیمنٹ کیا جاتا ہے تو اس کو مداخلت کہتے ہیں۔ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے جب یہ مان لیا، یا تو اگر وہ یہ کہتے کہ نہیں ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں یار، عمران خان صاحب نے ویسے ہی ہوائی باتیں بنائی ہوئی ہیں، تو اگر ڈی جی آئی ایس پی آر یہ کہتے تو ہم مان لیتے۔ سلیم صافی صاحب غیرت کا، پشتوں کا تقاضا یہ ہے، پٹھان اپنے آپ کو کہتے ہو آپ نے کہا تھا کہ اگر یہ ثابت ہوا کہ کسی غیر ملکی یا یورپی ملک نے کوئی مراسلہ لکھا ہے یا بھیجا ہے تو میں صحافت چھوڑ دوں گا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس کی تصدیق کر دی ہے بھائی، تصدیق کر دی ہے۔ اب سازش کا لفظ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس لیے استعمال نہیں کیا میری جان کہ پھر تو پوری کی پوری یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو کلعدم قرار دیا جانا تھا، خود ان کے اوپر چارج شیٹ ہونی تھی، خود ان کے اوپر، اور خود عمران خان صاحب نے کہا کہ مداخلت ہو رہی ہے بھائی، مداخلت ہو رہی ہے ہمارے ملک کے اندر، تو وہ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے تسلیم کر لیا۔ لیکن پتہ نہیں اگر اور کسی چیز کا خیال نہیں رکھتے سلیم صافی صاحب تو پشتون ولی کا ہی خیال رکھ دو۔ میں بھی پٹھان ہوں، میں نے 10 نوکریاں خدا کی قسم چھوڑی ہیں اپنی زبان کی وجہ سے، 10 نوکریوں سے میں نے استعفیٰ دیا۔ آپ کتنے بغیرت بن گئے ہو کہ اپنی زبان کا لحاظ نہیں کرتے یار، ایک نوکری آپ سے نہیں چھوٹتی، آپ ایک صحافت آپ سے نہیں چھوٹتی، کوئی اور کام شروع کر دو، یا پھر ایسی بات آپ کو بڑی کرنی نہیں چاہیے تھی نا، ایسی بڑی بات آپ کو کرنی نہیں چاہیے تھی جو آپ پورا نہیں کر سکتے۔ لیکن خیر میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں ناظرین شاید آپ اس سے اتفاق کرتے ہو یا نہ کرتے ہوں، اور ایک بات میں یاد رکھ لیں، فارن فنڈنگ کیس میں عمران خان صاحب کو نااہل کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز میں آپ کو دے رہا ہوں۔ فارن فنڈنگ کیس میں عمران خان صاحب اگر راستے پہ نہیں آتے، عمران خان صاحب کو پیغامات دیے گئے ہیں کہ آپ سنبھل جائیں، تنقید نہ کریں، بس چوروں ڈاکوؤں کو حکومت کرنے دیں، اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ کو نااہل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ایک نئی جنگ کا آغاز ہوگا۔ عمران خان صاحب اتنے آسانی کے ساتھ ہتھیار ڈالنے والوں میں سے نہیں ہیں۔ سر دست ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔